अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक ऐसे ही आपको खैरियत से रखे। बहुत सारी दुआएँ हमेशा की तरह आपके साथ हैं। सलामत रहें, खुश रहें, हँसते मुस्कुराते रहें। पाकिस्तान इसी तरह आगे बढ़ता रहे, दुश्मनों की नज़र बद से बचता रहे, अंदरूनी और बैरूनी दुश्मनों के वारों से भी बचता रहे। हमेशा ज़िंदाबाद, पाकिस्तान सलामत रहे ता क़यामत रहे। आपसे जो गुज़ारिश की जाती है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में लिंक शेयर करें और अपनी राय का इज़हार ज़रूर करें। सबसे पहले अच्छी खबरें, इमरान खान की नखुसत से जो पीटीआई दुनिया में बंद हुई थी, मौजूदा हुकूमत इन पाबंदियों का खात्मा कर रही है। बरतानिया से भी पाबंदियों का खात्मा हो गया। आज हुकूमत ने बाकायदा पीआईए की पहली परवाज़ इस्लामाबाद से मैनचेस्टर चलवा दी है। हुकूमत पाकिस्तान की एक बड़ी कामयाबी के तौर पर पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन पीआईए ने इस्लामाबाद से मैनचेस्टर तक बराह रास्त परवाज़ों का बाज़ाब्ता तौर पर आगाज़ कर दिया। ये पेशरफ्त पाकिस्तान की फ़ज़ाई सनत और बरतानिया के साथ साथ दो तरफ़ा तल्क़ात पे एक तरीही संग मेल है। इफ्तिताई परवाज़ों का जो है वो वफाकी वज़ीर दफ़ा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर किया। इस मौका पर बरतानिया की हाई कमिश्नर जैन मेरिट भी मौजूद थी और वफाकी वज़ीर दफ़ा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि ये इक़दाम हुकूमत पाकिस्तान की जानब से कौमी अदारों की बहाली, अवामी सहूलतों में बेहतरी, बैनुल-अक़वामी सतह पर पाकिस्तान के तशख़्ख़ुस के फ़रोग़ के लिए किए जाने वाले इक़दामात का तसलसल है। उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद ता मैनचेस्टर प्रवास बराह रास्त आगाज़ पाकिस्तान और बरतानिया के दरमियान राब्तों के नए दौर का आगाज़ है। जो वहाँ की मौजूद कम्युनिटी है, ये उनके लिए एक बड़ी सहूलत है। देखें, जो डायरेक्ट फ्लाइट होती है ना किसी भी कंट्री के लिए, वो बहुत बड़ी एक नेमत है। मतलब आपने न्यूयॉर्क जाना है, यहाँ से साढ़े 6 घंटे की। अभी आप एयर फ्रांस लें या ब्रिटिश एयरवेज़ या स्विस एयर लें या कोई और लें, तो ये जनाब आपको पड़ जाएगी 12 घंटे की। तो इसी तरह जब एम्स्टर्डम से चलती थी तो हम लोग साढ़े 6 घंटे में लाहौर पहुँच जाते थे, जब डायरेक्ट एम्स्टर्डम से लाहौर की फ्लाइट होती थी। तो अब ये जो मैनचेस्टर वाले हैं 7 साढ़े 7 घंटे में घर पहुँचेंगे। फिर ख़ास तौर पर वो जो बुज़ुर्ग अकेले ट्रैवल करते हैं, वह जो फैमिली छोटे बच्चों के साथ ट्रैवल करती है और फिर जो आपकी मैय्यतें होती हैं, वो डायरेक्ट जाना मेरे ख़्याल में ये एक बहुत बड़ी नेमत है। ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब का और ऑफ़ कोर्स बहुत सारे पाकिस्तान के दूसरे अदारे, बहुत सारे पाकिस्तान की दूसरी मिनिस्ट्रियाँ जो इसमें इन्वॉल्व हैं, उनका मेरे ख़्याल में बरतानिया में रहने वाले लोगों का ज़रूर शुक्रिया अदा करना चाहिए। और इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे इसके बाद एम्स्टर्डम और फ्रैंकफर्ट में भी चलेगी, मिलान में भी चलेगी, स्पेन में भी चलेगी। वक़्त चाहिए, लेकिन वक़्त के साथ-साथ इंशाअल्लाह ताला वो तमाम ऐसे काम जो मुल्क दुश्मनी में किए गए थे, मैं समझता हूँ कि ये भी पाकिस्तान से दुश्मनी की गई थी इमरान खान के दौरे हुकूमत में। अगर वो चाहते तो उस नाअहल वज़ीर के एक बयान को डिसऑन करके उस वज़ीर को उसकी वज़ारत से छुट्टी करवा कर ये उस वक़्त सँभाल सकते थे। लेकिन 12 बजे उठने वाला, हैं जी रात नूं करके सोण वाला वज़ीर-ए-आज़म कहाँ ये सारा कुछ करता। आपको भी पता, मुझे भी पता था, जिसको डॉलर के बढ़ने का और अपनी बीवी से पता चलता था या अपने वज़ीर-ए-आज़म होने का अपनी बीवी से पता चलता था, वो ये तमाम चीज़ें कहाँ ठीक करता। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के तालिबान के दरमियान मुज़ाकरात का दूसरा और आज अहम दौर तुर्किया में होगा। इजलास में दहशतगर्दी के खतरे से निपटने के लिए ठोस और काबिल तस्दीक मॉनिटरिंग मैकेनिज़्म के क़याम पर बातचीत होगी। तर्जमान दफ्तर ख़ारजा ताहिर अंद्राबी और अफ़गानिस्तान में तालिबान हुकूमत के तर्जमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने इस्तांबुल में होने वाले मुज़ाकरात की तस्दीक की है। तर्जमान दफ्तर खारजा के मुताबिक पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान मुज़ाकरात का दूसरा और तुर्किया के शहर इस्तांबुल में होगा। इस मुज़ाकरात का मकसद अफगान सरजमीन से पाकिस्तान के खिलाफ होने वाली दहशतगर्दी और पाकिस्तानी जिंदगियों के मजीद ज़िया को रोकना है। इजलास में दहशतगर्दी के खतरे से निपटने के लिए एक वाज़िया काबिल तस्दीक निगरानी का तरीकाकार वज़ा करने की बातचीत होगी। दफ्तर खारजा का कहना है कि पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ एक ठोस और काबिल तस्दीक तरीकाकार के क़याम की हमायत करता है, लेकिन दूसरी तरफ अफगान पख्तूनों का पानी रोकने का मनसूबा ला रहे हैं और भारत के साथ मिलकर दरियाए कुनहार पर डैम बनाना चाह रहे हैं। ये चाहते हैं कि उन पख्तूनों का पानी रोकने की कोशिश करें जिन्होंने 40 साल इन की खिदमत की है। यहाँ पर मैं एक छोटी-सी ना ये भेजना चाहता हूँ। पता है किन के लिए ये है? समझ गए हैं ना? जो बार-बार अफ़गानी, अफ़गानी, अफ़गानी करते हैं ना टीवियों पे बैठकर, और वो जो साथ वाले रहने वाले बॉर्डर वाले हैं ना, मैं नाम नहीं ले रहा यहाँ पे, समझ जाएँगे यहाँ पे। उन पे मैं ये भेजना चाहता हूँ जिनका पानी अफ़गान हुकूमत बंद कर रही है।
ہمارے تک تو چلو پہنچتا تھا نا، اصل فائدہ تو اس کا KPK کے لوگوں کے لیے تھا نا۔ میرے خیال میں ان کو اب سمجھ آ گئی ہوگی کہ یہ افغانی کسی کے دوست نہیں ہے۔ یہ 40 سال تک پاکستان جو کلیم کرتا ہے اس کا زیادہ تر حصہ جو ہے وہ ظاہر ہے KPK کے لوگوں نے ان کی خدمت کی، اور آج بھی وہ کرنا چاہتے ہیں۔ بڑے فکر مند ہے، سبزیاں نہیں جا رہی، تیل نہیں جا رہا، گوشت نہیں جا رہا، آٹا نہیں جا رہا، چینی نہیں جا رہی، افغانستان والے مر گئے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کو ماریں گے۔ تو یہ شاید ان کے لیے بھی ایک نصیحت ہے کہ یہ افغانی کسی کے نہیں ہے۔ بہرحال یہ آج ہونے جا رہے ہیں، دیکھتے ہیں اب اس کا کیا رزلٹ نکلتا ہے۔ انصار عباسی نے آج عمران خان کے جو مستقبل ہے اس کے بارے میں بتایا ہے کہ اگر کوئی معجزہ نہ ہو یا کوئی ڈیل نہ ہو یا عدالتوں سے غیر متعلقہ ریلیف نہ ملا تو عمران خان کے جلد رہا ہونے کے امکانات ہونے کے برابر ہیں۔ وہ 2026 کے دوران بلکہ ممکنہ طور پہ اس کے بعد بھی جیل رہ سکتے ہیں۔ PTI کے اندر سخت گیر عناصر اب بھی تصادم کی پالیسی پر قائم ہے، لیکن پارٹی کے تحمل مزاج رہنما عمران خان کی موجودہ صورتحال پر تفتیش کا اظہار کرتے ہیں۔ ان کی رائے ہے کہ جب تک یہ محاذرائی ختم نہیں ہوتی عمران خان کی رہائی ممکن نہیں ہے۔ پارٹی کے کچھ ذرائع کا کہنا ہے کہ عمران خان کی مشکلات جلد ختم ہوتی نظر نہیں آتی، کیونکہ ان کے اہلیہ بشرا بی بی کے خلاف زیر سماعت مقدمات اور سزاؤں کی نوعیت پیچیدہ ہے۔ عمران خان اور ان کے اہلیہ کی القادر ٹرسٹ کیس میں سزائیں کے خلاف اپیلیں تاحال اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوئی۔ اس سے پہلے ان کی سزا کی معطلی کی درخواست سماعت ضروری ہے، لیکن اس حوالے سے کوئی بھی ابھی تک تاریخ طے نہیں کی گئی۔ اسی طرح القادر ٹرسٹ کیس میں عمران خان اور ان کی اہلیہ سابق خاتون اول بشرا بی بی کو 14 سال کی قید سزائی گئی ہے، اور ان کی اپیل 31 جنوری 2024 کو دائر کی گئی تھی، لیکن تاحال وہ کسی جی کوئی تھلے کے بڑبڑ گئی ہے، نکلتی نہیں پئی۔ موجودہ عدالتی بیک لاگ ترجیحی پالیسی کو دیکھتے ہوئے ذرائع کے مطابق اس اپیل پر رواں سال سماعت کے امکانات نہ ہونے کے برابر ہیں، کیونکہ پہلے بہت سارے پرانے مقدمات زیر سماعت ہیں۔ PTI کی اندرونی ذرائع کا کہنا ہے کہ پارٹی کے سخت گیر عناصر نے مذاکرات کی مخالفت کی ہے۔ انہوں نے عمران خان کے لیے مزید معاملات پر ظاہر ہے مشکل بنا دی ہیں۔ جب تک القادر ٹرسٹ کیس میں سزا برقرار ہے عمران خان جیل سے باہر نہیں آ سکتے۔ ان کے قانونی مسائل میں اضافہ کرتے ہوئے توشہ خانہ دوم کیس اب اپنے آخری مراحل میں داخل ہو چکا ہے۔ اگر اس میں بھی سزا ہو گئی تو اپیلیں سماعت کے لیے مقرر ہونے سے قبل عمران خان اور ان کی اہلیہ کو مزید قید کا سامنا کرنا پڑے گا۔ 9 مئی سے متعلق کئی مقدمات تاحال زیر سماعت ہیں۔ PTI کے ماہرین قانون کو علم ہے کہ استغاثہ کے پاس اتنے قانونی حربے موجود ہیں، ان کیسوں کو طویل دیا جا سکتا ہے، جس سے عمران خان کی رہائی میں مزید تاخیر ہو سکتی ہے، پھر چاہے وہ کچھ کیسز میں ضمانت یا بریت ہی حاصل کیوں نہ کر لیں۔ حتیٰ کہ بہترین صورتحال میں بھی اگر عمران خان تمام بڑے مقدمات میں ہائی کورٹ سے بری ہوتے ہیں تو اس میں بھی ایک لمبا اور طویل عرصہ لگ سکتا ہے۔ ذرائع کے مطابق جب تک کوئی غیر معمولی سیاسی پیش رفت نہیں ہوتی، عدالتی کارروائیوں اور موجودہ جو وقت کا انداز ہے وہ یہی بتاتا ہے کہ عمران خان صاحب 2026 میں بھی بلکہ اس سے آگے بھی جیل میں رہیں گی۔ بس دعاواں کرو، ہاں جی، اللہ پاک جڑا ہے نا وہ اس ملک پہ رحم کرے، اس ملک پہ کرم کرے۔ میں تو یہ چاہوں گا کہ 2029 تک جو ہے عمران خان صاحب جیل میں رہیں، اور 2029 میں جب اگلی حکومت بن جائے بلکہ یہی حکومت کنٹینیو کر جائے، بلکہ یہی سسٹم چلتا رہے، تو 5 سال بعد پاکستان وہاں پہنچ چکا ہوگا، لوگوں کی سوچ بھی تبدیل ہو چکی ہوگی، وہ جو عشق عمران میں ہے اس سے انشاءاللہ نکل چکے ہوں گے۔ شہباز شریف صاحب کیسے عالمی لیڈر بنے چکے؟ دیکھیں یہ بہت اہم خبر ہے۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، ہمیں ایک ہی چیز سے ڈرایا جاتا تھا کہ جب پاکستانی امریکہ کے ایئرپورٹ پر جاتے ہیں تو وہاں پر ان کی تلاشی لی جاتی ہے۔ سو کال کبھی کبھی تو یہ بھی کہا کرتے تھے کہ کسی سابق وزیر اعظم کے بھی کپڑے اتار کر، اب ظاہر ہے ہمارے پاس اس کی یہ ایک سوشل میڈیا کی خبر ہے کہ سابق وزیر اعظم کو بھی تلاشی دینے کے لیے شاید ان کو بھی کپڑے اتارنے پڑے تھے۔ یہ ایک خبر ہے، فیک بھی ہو سکتی ہے، لیکن اس قسم کی خبریں تو وہاں پہ ملتے تھے کہ جیسے ہی پاکستانی پاسپورٹ دیکھتے تھے تو لائن سے باہر نکال کر 2-3 گھنٹے بٹھا دیتے تھے۔ حالانکہ میں بہت دفعہ امریکہ گیا ہوں اور میں یورپین پاسپورٹ پہ گیا ہوں تو میرے ساتھ شاید ایسا کبھی نہیں ہوا، لیکن میں نے سنا بھی نہیں ہے، میرے ساتھ بہت سارے پاکستانی دوست گئے ہیں۔ لیکن یہ ایک مت ہے کہ پاکستانیوں کو ایئرپورٹ پہ سائڈ پہ کھڑے کر دیا جاتا تھا۔ یہ بھی ایک وقت تھا، عمران خان صاحب اترے تھے تو ان کو وہ جو بس ہے اس میں لے کر گئے تھے، ٹرمینل سے جہاز سے بس تک میں لے کے گئے تھے، اور اب جب شہباز شریف جاتے ہیں تو میں نے وہ جو قافلے ہیں وہ اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں۔ اس کی مثال اب میں دیتا ہوں کہ ایک طرف وہ ایئرپورٹ پہ تلاشی والا رولے سے لے کے، اور دوسری یہ ہے کہ جب احرام الشیخ مصر میں شہباز شریف کو پتا چلا کہ ٹرمپ اپنے ساتھ نتن یاہو کو لے کے آ رہا ہے تو شہباز شریف نے جہاز میں ہی فیصلہ کر لیا تھا کہ میں ایسا نہیں ہونے دوں گا۔
फिर शहबाज शरीफ ने फैसला लिया, उर्दन, तुर्की और समेत दीगर ममालिक जो दीगर ममालिक के सरबराहान थे उनको कायल किया और ट्रंप को पैगाम भिजवाया है कि नेतन्याहू को आप इसराइल में ही छोड़ के आएं। हालांकि जो ट्रंप है वो नेतन्याहू के साथ बैठा हुआ था और उसने नेतन्याहू को साथ लेके आना था और मिस्र में बैठकर वो जो मुआहदा था वहां पर नेतन्याहू ने भी होना था। 4 घंटे ट्रंप जो है वो लेट आया। जाहिर है एक नागहानी सूरत हाल बन गई कि वो जो इधर वाले हैं उनको जो लीड कर रहे हैं वो चाचू कर रहे हैं और चाचू ने कहा नहीं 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 नहीं, ऐ नहीं हो सकता है। ये कैसे हो सकता है कि मुसलमानों के उन उस कातल को हम अपने साथ यहाँ बिठाएं। ठीक है, हम एक मुआहदा कर रहे हैं, हम अमन की तरफ जा रहे हैं, लेकिन उस कातल को यहाँ पे साथ नहीं बिठाएंगे। तो शहबाज शरीफ साहब की इतनी पावर है, शहबाज शरीफ साहब की इतनी ताकत है, पाकिस्तान आज उस जगह पे सफारती सतह पे खड़ा है कि सदर ट्रंप को भी शहबाज शरीफ की बात माननी पड़ी है, क्योंकि उसके पीछे पूरे के पूरे अरब खड़े हैं। अरबों को शहबाज शरीफ लीड कर रहा है। तो वो जो एयरपोर्ट पे कपड़े उतारने वाली बात से लेकर आज दुनिया के तगड़े तरीन मुल्क को ये पैगाम दिया जाता है कि अगर आप इसराइल के सदर को लेके आएंगे तो हम आपके साथ नहीं बैठेंगे, और वो नहीं लेता। नेतन्याहू इस अमन माहदे में शरीक नहीं हुआ। हाँ, वो शानदाना गुलजार ने जो है वो कर दिया था, उसकी एक अपनी मर्जी है। तो पाकिस्तान चाचू की क़यादत में फ़ील्ड मार्शल सैयद हाफ़िज़ आसिम मुनीर की क़यादत में इस वक़्त उन बुलंदियों पर है जिसके बारे में मैंने और आपने कभी शायद सोचा भी नहीं था। अब हम इस बात पे फ़ख्र करते हैं। मुझे वो अमेरिका वाली जो है ना वो सारी की सारी वो जो जिसे कहते हैं ना कि चाचू का जब वो प्रोटोकॉल था, वो मुझे याद है। मैं इंशाअल्लाह ताला इसमें नीचे लगाऊँगा कि चाचू को वहाँ पे जो प्रोटोकॉल मिलता रहे। मरियम नवाज़ पंजाब के स्कूलों का नक्शा ही बदलती जा रही है। जैसा फर्नीचर, मुरम्मत, तामीरात देखकर यूँ महसूस होता है कि ये यूरोप के स्कूल हैं। स्कूलों के अंदर टेक्नोलॉजी, दीगर सहूलियात का जायज़ा लेकर पता लगता है कि पंजाब के जदीद तरीन स्कूल जो हैं सरकारी, वो प्राइवेट स्कूलों को भी पीछे छोड़ सकते हैं। मेरे एक दोस्त हैं, मेरे आईकॉम के बल्कि बीकॉम के वो क्लास फेलो हैं और कामों की से उनका तल्लक है, नाम नहीं लूँगा उनका मैं। इंग्लैंड में रहते हैं और इंग्लैंड में खाते-पीते घर से हैं माशाल्लाह, बड़े ढेर सारे शौके घर से हैं। कारोबारी घराने से हैं और उनके वालिद साहब और उनके दादा साहब जो हैं, वालिद दादा साहब उनके कायदे-आज़म के साथी। तो वो हमारे क्लास फेलो थे, तो वो इंग्लैंड आ गए और उनके इंग्लैंड आने की बहुत बड़ी एक वजह थी कि उनकी अल्लाह ताला की ज़ात ने उनको रहमतें दी, बेटियाँ दी। तो उनकी बेटियाँ जो हैं वो स्पेशल किड्स आप कह सकते हैं। तो वो समझते थे कि मैं यहाँ पे बड़ा सौखा हूँ, लेकिन जो इंग्लैंड में या यूरोप में इस तरह के बच्चों को स्पेशल केयर दी जाती है, वो पाकिस्तान में नहीं है। तो वो अपने लख्ते जिगर, अपने दोनों दिल के जो टुकड़े हैं, उनको लेकर यहाँ पे आ गए। बच्चे भी माशाल्लाह उनके हाफ़िज़ कुरान है। मेरा बेटा जो है, वो मेरा भी बेटा है, वो हाफ़िज़ कुरान है। लास्ट टाइम मैं जब यूके गया तो मेरी ख्वाहिश थी कि मैं उनके पीछे जुम्मे की नमाज़ पढ़ूँ, तो मैंने बेटे के पीछे जुम्मे की नमाज़ भी पढ़ी। मैं बात ये कर रहा हूँ कि उनकी बेगम ने कहा है कि मेरी ख्वाहिश है कि पाकिस्तान में कोई ऐसा स्कूल बने, जदीद स्कूल बने, जो स्पेशल बच्चों के लिए हो। तो मैं कल वो देख रहा था पाकिस्तान में मुख्तलिफ जगहों पे स्पेशल बच्चों के स्कूल, और खुदा की कसम वही स्कूल थे जो यूरोप में और यूके में होती है। तो मुझे याद आ रहा था कि मेरी बहन ख्वाहिश कर रही थी जिनके 2 बच्चे स्पेशल हैं, तो मरियम नवाज़ ने इंग्लैंड में बैठे हुए लोगों की ख्वाहिशें भी पूरी कर दी हैं, और पाकिस्तान में जो स्पेशल किड्स हैं उनके लिए स्पेशल स्कूल है। और मेरे ख्याल में देखें, नॉर्मल जो स्कूल है वो तो बच्चे आते हैं, करते हैं, वंडरफुल, लेकिन ये जो स्पेशल बच्चों के लिए स्कूल है, ये जो दुआएं हैं, ये मरियम नवाज के वालिद, मरियम नवाज की मरहूम वालदा और उनके खानदान के लिए वो समर लेके आएंगे। इस जहान के साथ साथ अगले जहान भी मरियम नवाज जो है वो सुरखरू होगी कि उसने अपने अवाम के उन बच्चों को भी जिनको उस कल्चर में अजीब नजर से देखा जाता है, उस स्पेशल किड्स के लिए भी कमाल के स्कूल बनाए हैं। तो मरियम नवाज साहबा, आपको मेरी तरफ से बहुत सारी ढेरों दुआएं, और मेरे सुनने वालों की तरफ से भी। ज़िला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास में एयर पंजाब प्रोजेक्ट और मरी ग्लास ट्रेन पर भी पेशरफ्त का जायजा हुआ। वज़ीर-ए-आला ने एयर पंजाब के जल्द फंक्शन करने, फेज़ 1 की कार्रवाई मुकम्मल करने, जदीद तैयारे लीज़ पर हासिल करने की हदायत जारी की। लाहौर से इस्लामाबाद का फ्लाइट रूट पर इत्तेफाक हुआ है कि लाहौर से जो पहला रूट होगा एयर पंजाब का, वो लाहौर से इस्लामाबाद का होगा। और लाहौर से इस्लामाबाद का जो रूट है वो पहला रूट होगा, फिर ज़ाहिर है लाहौर से कराची होगी, फिर डोमेस्टिक जो उसके टाइम है, जो पीरियड होगा, और उसके बाद इंशाअल्लाह ताला जल्द आपको दुबई, अबू धाबी, सऊदी अरब के लिए, और उसके बाद फिर यूरोप, कनाडा, अमेरिका के लिए एयर पंजाब। मेरा दिल कहता है कि मरियम नवाज़ का जब इस हुकूमत का टेन्योर पूरा हो रहा होगा, उस वक़्त एयर पंजाब जो है वो पाकिस्तान से बाहर फ़िज़ाओं में इंशाअल्लाह ताला हमें नज़र आएगी। और मैं एक बात और भी बता दूँ आपको, ये मेरी ख्वाहिश भी है और ये होना भी चाहिए। जब एयर पंजाब हो,
اس کا جو لوگو ہو اس میں مریم نواز کی تصویر ہونی چاہیے، ضرور ہونی چاہیے، تاکہ پوری دنیا دیکھے کہ پاکستان کا جو صوبہ پنجاب ہے اس میں اس کی ایک بیٹی نے قیادت سنبھالی، باغ ڈور سنبھالی، اور اس نے نہ کہ ڈومیسٹک طور پہ بلکہ انٹرنیشنل طور پر بھی پنجاب کو ایک علیحدہ پہچان دی، اور پنجاب کی ایئر انٹرنیشنل پنجاب ایئر جو ہے وہ بنائی۔ تو مریم نواز کی تصویر سے کافی لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے، بٹ میری خواہش ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ میری یہ خواہش ضرور پوری ہوگی کہ جہاز کے پیچھے والی دم کے اوپر مریم نواز شریف صاحب کی خوبصورت دوپٹے والی جو تصویر ہے وہ لگی ہو، تاکہ جہاں سے جہاز گزرے اور وہ جو یوتھیے ہیں نا پوری دنیا میں بیٹھے ہوئے، ایئر پنجاب میں بیٹھنے سے پہلے پھر جب ان کو مینو ملے اس کے اوپر بھی فوٹو لگی ہو، جب وہ چائے پیئیں وہ جو گلاس اور کپ ہو اس کے اوپر بھی مریم نواز کی تصویر لگی ہو، اور پھر وہ جب مطلب کہ آتے جاتی ایئر ہوسٹس جو ان کو سرو کر رہی ہوں گی ان میں بھی ان کو مریم نواز کی تصویر نظر آئے۔ اچھا جی، سی سی ڈی جو والے بابو صاحب ہیں، بابو نے کہا ہے کہ سہیل ظفر چٹھا صاححب ہمارے دوست ہیں، اللہ ان کو زندگی سے دے، وہ سی سی ڈی والے بابو نے کہا ہے کہ جناب یا تو دشمنیاں والے جو ہیں وہ صلح کر لیں۔ اب یہ میں وہاں پہ فیس ظاہر ہے اس وقت وہ جو ٹاک آف ٹاؤن ہے کہ یا تو وہ صلح کر لیں تو یا پھر آگے پیچھے ہو جائیں، کیونکہ 15 دن کا ٹائم دے رہے ہیں، 15 دن کے اندر اندر جن کے پاس بھی اسلحہ ہے وہ جا کے آرام سے تھانے جمع کروا دیں، ورنہ پھر ان کا وہی حال ہوگا۔ اور نیفے والی گل تو انہوں نے نہیں کی تھی، لیکن کسی جگہ تے گل تے نیفے والی ہے کہ بھائی قانون پہ عمل درآمد ہوگی۔ مریم نواز صاحبہ نے فیصلہ کر لیا ہے کہ پنجاب کو اسلحے سے پاک کرنا ہے تو کر کے رہنا ہے، کیونکہ یہ جو مذہبی جماعت پر پابندی لگی ہے نا یہ اس کا ایک حصہ ہے، یہ بدماشی نہیں چل سکتی بھائی۔ اور پھر یہ جو ڈالا کلچر مریم نواز نے ختم کیا، 25-25 لاکھ روپے ڈالے سنا ہے پاکستان میں سستے ہو گئے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے گاڑیوں کے پیچھے لے کے آپ گھوم ہی نہیں سکتے تو پھر سستے ہی ہونے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو آئی جی پنجاب ہے انہوں نے بھی کہا کہ مریم نواز نے اپنی پہلی تقریر میں جو کہا تھا وہ انہوں نے کر دکھایا ہے، کرائم کو ہم نے پنجاب سے ختم کرنا ہے۔ یہ جو دہشت گردی کی علامت بنے ہوئے ڈالے الیشن، دہشت گردی کی علامت بنے ہوئے یہ جو اسلحہ ہے اور اس کے علاوہ یہ جو جرائم ہے یہ وہاں سے ختم ہونے ہی ہونے۔ ایک چیز اور میرے دل میں ہے، وہ میرے دل کی ہے، میرے ایک نون لیگی جو ورکر ہے یہ اس کی آواز ہے، مجھے سمجھ نہیں آتی۔ میں نے کل کے پی کے گورنر اور پنجاب کے گورنر سلیم حیدر صاحب اور کنڈی صاحب جو اکٹھے پریس کانفرنس کرتے دیکھا، حکومت کو بھی ٹف ٹائم دیتے دیکھا اور وہ ساری وہ کر رہے تھے، تو میرے ایک ذہن میں آیا کہ میں آئی ڈونٹ نو، میرے قائد میاں محمد نواز شریف صاحب کے لیے یہ میسج اور پیغام بھی ہے، اور وزیر اعظم میاں محمد شہباز صاحب کے لیے پیغام ہے کہ یہ جو جب زرداری صاحب کو آئینی عہدے دیے گئے تھے اور وہ ہمارے ساتھ آئینی عہدوں کے ساتھ اس حکومت میں سرو کر رہے ہیں، تو کسی جگہ پہ شاید یہ بھی ڈیسائیڈ ہوا تھا کہ سندھ میں ہمارا گورنر ہوگا، سندھ میں پاکستان مسلم لیگ نون کا گورنر ہوگا، اور یہ 2-4 دفعہ ہم نے سنا بھی، صبح شام ہو رہا ہے۔ بہترین نام ہے وہاں پہ، میں زیادہ نام نہیں لوں گا کیونکہ زیادہ نام لینے سے پھر وہ کچھ نام رہ جائیں، تو بہترین نام ہے ہمارے سینیٹر ہاشمی صاحب جو ہے ان کا نام لینا چاہیے یہاں پہ کہ وہ وہاں پر موجود ہیں، اور اس کے علاوہ بابا جی وہاں پر موجود ہیں، ہاں جی، بشیر میمن صاحب وہاں پر موجود ہیں، اور اس کے علاوہ بہت سارے نام ہیں جو کہ گورنر کی اہلیت بھی رکھتے ہیں، گورنر لگ بھی سکتے ہیں۔ جو ایک چھوٹی بات ہو رہی ہے، ہاشمی صاحب نے اپنی ساری زندگی جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے گزار دی ہے۔ انہوں نے جذبات میں آ کر جو فکرے بولے تھے، ان کے جو دل کی آواز تھی، اس کے بعد جو ان وہ تکلیفیں کاٹی ہیں وہ اس پہ ہمیشہ خوش رہے ہیں۔ بہت سارے لوگوں نے ان سے کہا کہ نواز شریف نے یہ کیا، وہ نے کہا جو ملا تھا وہ نواز شریف کی وجہ سے ملا ہے، اگر لے لیا نواز شریف تو کون سی قیامت آ گئی۔ میں آج بھی نواز شریف کا سپاہی ہوں، میں آج بھی اپنے قائد کے ساتھ کھڑا ہوں، اور یہ وہاں پر میاں محمد نواز شریف صاحب اور قائد جو وزیر اعظم شہباز شریف صاحب ہیں، یہ فیصلہ ضرور کرنا چاہیے، وہاں پہ پاکستان مسلم لیگ نون کا گورنر ہونا چاہیے۔ اگر کے پی میں اور پنجاب میں گورنر پی پی کا بیٹھ سکتا ہے تو ہمارا سندھ میں کیوں نہیں بیٹھ سکتا؟ اور ہماری یہ بات چیت بھی ہے، ہمارے ساتھ یہ فیصلہ بھی ہوا ہوا ہے، یہ ڈسیزن بھی ہوا ہوا ہے، اور اگر وہاں پہ ہاشمی صاحب بنتے ہیں اور اس کے بعد پھر یا پھر بشیر میمن صاحب بنتے ہیں یا کوئی اور دوسرا نام بنتا ہے، تو میرے خیال میں وہاں پر جو مسلم لیگی ہے، دیکھیں بشیر میمن صاحب نے 90,000 ووٹ لیا تھا، وہ جیتے ہوئے تھے، ان کو وہاں پر بابا زرداری صاحب نے جیسے ہروایا وہ آپ کے سامنے ہے، پتہ ہے پوری دنیا کو 90,000 ووٹ، پھر بھی ان کے 10,000 ووٹ کر کے پھر بھی ان کے 80-70-72,000 کے 80,000 ووٹ بنتا ہے، اور یہ کم ووٹ نہیں ہے۔ پھر جب گورنر بنیں گے تو پھر یہاں سے جب ظاہر ہے پورے پاکستان سے کبھی بھی مسلم لیگ نون کا کوئی بھی وفد جائے گا، گورنر ہاؤس میں جائے گا، لوگوں کو حوصلہ ملے گا، ہمت ملے گا، پارٹی ورکر کو ایک جان ملے گی، اور پھر قائد محترم میاں محمد نواز شریف صاحب جو ہیں، ظاہر صحت کے حوالے سے ان کے مسائل ہوں گے اور بہت ساری دوسری چیزوں کے بھی مسائل ہوں گے، اگر وہ 2-4 میں جس دن یہ خبر آئی نا کہ میاں محمد نواز شریف صاحب لاہور سے کراچی جا رہے ہیں، صفے ماتم بچ جانا ہے سندھ میں
کہ मियाँ साहब आ रहे ने और अगर मियाँ साहब आ रहे हैं तो वर्कर जेड़े ने वो एक्टिव हो रहे हैं। 2 साल चाहिए। अब मैं आपको यकीन से कह सकता हूँ 2 साल चाहिए, सफाया हो जाएगा। लोग वहाँ पर मरियम नवाज़ चाहते हैं। वो चाहते हैं कि साडे वाला वज़ीर आला लै लो ते सानू मरियम नवाज़ दे दो। या मरियम नवाज़ देने का मतलब ये है कि उनको मरियम नवाज़ जैसा वज़ीर आला सिंध में चाहिए। और कौन-सी पार्टी से चाहिए? पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से चाहिए। कौन-सी पार्टी काम करती है? मुस्लिम लीग नून पार्टी करती है काम। तो मेरे ख्याल में निहाल हाशमी साहब एक बेहतरीन चॉइस, बशीर मेमन साहब एक बेहतरीन चॉइस, इसके अलावा और बहुत सारे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के दूसरे जो वहाँ पर सीनियर तरीन मेंबर्स हैं, सीनियर तरीन जो क़यादत है, उनमें से एक नाम जो है वो सामने आना चाहिए। और सामने आने के बाद हौसला बढ़ेगा, हिम्मत बढ़ेगा और हमारा राइट भी है, हमारा हक भी है। देखें ये पंजाब वाले और जो केपीका वाले हैं, केपीका वाले तो चलो मतलब कि शरीफ है, लेकिन ये पंजाब वाला तो हर रोज़ सानू अखां वहा रहा होंदा है। तो वहां पर बैठे और बैठकर अपना काम करें, उनको काम करने दें। पार्टी जो है वो तगड़ी करें। वफाक का नुमाइंदा होता है, तो वफाक का नुमाइंदा जो है वहां जब बैठेगा तो वफाक की नुमाइंदगी करेगा। होना तो यही चाहिए, लेकिन आई डोंट नो क्या मजबूरियां हैं, क्यों ऐसा नहीं हो रहा। लेकिन ये होना चाहिए, ख्वाहिश है। अल्लाह पाक जो है वहां पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के वर्करों की भी सुन ले, क्योंकि मुस्लिम लीग नून का वहां पर गवर्नर आएगा तो आप बिलीव करें सिंध में मुस्लिम लीग नून जो है उसमें जान पड़ जाएगी। देखे ना वो बैठक बन जाएगी, आंदे जांदे वेखदे खांदे पींदे उठते चीज़ां चलनगियां ना। चले पर देखते हैं। अब हमारी तो ये ख्वाहिश थी, हमने अपनी ख्वाहिश का इजहार कर दिया और दरखास्त कर दी वजीर आजम मियाँ मोहम्मद शहबाज साहब से, और दरखास्त कर दी कायदे मोहतरम मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब से। सलामत रहें, खुश रहें। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। बहुत सारी दुआएं आपके साथ हैं। सलामत रहें, खुश रहें इसी तरह। अल्लाह हाफ़िज़।